पिछले दिनों अंग्रेजी और उर्दू अखबार में एक सनसनीखेज इंकशाफ सामने आया। मुफ्ती अब्दुल कवी ने दावा किया कि करीना कपूर मेरी बीवी रही है, हमने निकाह किया था। सदके जाना होए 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 मैं जिंदगी कदी हसत नहीं कीता, मैं ते सड़ा लग गया। मुफ्ती अब्दुल कवी ये मुफ्ती ही कर सकता सी कोई। अच्छा बहरहाल उन्होंने पूरा सच नहीं बोला। सोफिया लॉरेन, रॉकल वेल्च, जेनेरल ब्रिजिडा, मैलन मैनरो, लिज टेलर, एवा गार्डनर, वो जो एक आई थी वो टाइटैनिक में, क्या नाम था उसका, केट विंसलेट, हाँ मेरा ख्याल जो भी थी, वो सारी भी कंसर्न में वो आहिस्ता आहिस्ता बताएंगी खुल के। और ये हैरानी की बात नहीं है, इतना हैंडसम आदमी, ग्लोबल लेवल की सेलिब्रिटी, इररेजिस्टिबल, क्या पता नहीं एक लंगड़ा होता था उसका पता नहीं क्या नाम, कैसानोवा या पता नहीं क्या, पुरकशिश, आलमी शोहरत याफ्ता शख्सियत, नजर पड़ जाए तो नजर हटाने को दिल नहीं करता। तो और मुझे तो कभी कभी ये ख्याल आता है इनका क्रेज देख के बैनुल-अक़वामी सतह पे और कौमी सतह पे इनका देख के मुझे कभी कभी ये ख्याल आता है कि शायद क्लियोपेट्रा आसमानों पे रोती फिर रही हो कि मैं मुफ्ती साहब के ज़माने में पैदा क्यों नहीं हुई, ताकि उनकी शरीके हयात बनने का मैं वाह मेरे मुफ्ती बन जाता है बंदा। अल्लाह अल्लाह। लाहौर इचरा में वाक़ ज्वेलरी मार्केट का ज्वेलर अपने साथियों का 20 किलो से ज़ायद सोना लेकर फरार हो गया, जिसकी मालियत 1 अरब रुपए से ज़ायद बताई जाती है। इसमें सौतेली माँ का 2 किलो सोना भी शामिल है। क्या बात है, सौतेली माँ नूं सारे भैड़ा कहते हैं, सौतेला बेटा बड़ा ही खबीस निकले है। लेकिन खैर है, इसमें मैंने आप ही के प्रोग्राम में कहा था कि ये माशरा वहाँ पहुँच चुका है। वो मैं डॉक्टर बरदा के हवाले से मेरा ख्याल है मैंने ये बात की थी कि अपने साए से भी डरो। मुझे उस दिन का इंतजार है जिस दिन ये खबर आएगी कि फलां औरत का या मर्द का या फलां का ट्रांसजेंडर का साया उसे कत्ल करके भाग गया है या उसकी जेब काट चुका है। ये माशरा इन्हतात के उस लेवल पे है। अच्छा, सोने जैसा मुल्क था, हमारे करतूतों ने गोबर से भी बदतर कर दिया है। गोबर से बदतर कह रहा हूं मैं, उसकी वजह है गोबर से खाद, गोबर गैस बनती है, गोबर से उपले पाथियां गरीब आदमियों के चूल्हे जलते हैं, उनका तो कोई फायदा है। ये इंतजामिये और ये अच्छा वो ज्वेलर जो है ये पता नहीं को ओहदेदार भी था। ये दिस इज व्हाट आई हैव रेड इन द न्यूज़पेपर्स, मुझे नहीं पता, मैं तो भूल ही गया था ये बात कि ये पता नहीं कोई ज्वेलर्स का कोई एसोसिएशन टाइप उसका था। तो आपने कहा रकम भी माकूल है, लेकिन बात करते वक्त हमेशा एक बात मरियम आप ध्यान में रखना कि 1 अरब की औकात 1 टके की नहीं। इस मुल्क को जिस तरह लूटा खाया गया और माशाल्लाह जारी सारी है, अरबों खरबों लूटे जा चुके। गो टू एनी जो नॉन कंट्रीज हैं, इंग्लैंड से लेके अमेरिका तक, स्पेन से लेके पता नहीं, आपकी मेजबान या दोस्त वहां अगर होंगे तो आपको बताएंगे बिल्डिंग को दी है, सबको पता है, सब कुछ पता है। तो 1 अरब बस ठीक है, अपना हिस्सा ले गया, वो बेहतर है, आम आदमी बेहतर है। तुम उसे चोर कहो, डाकुओं का पूछते कोई नहीं, माड़े मोटे चोरों के पीछे चल बातें कर रही हैं तो उनकी करो जिनकी करना बनती है, जिनसे अगर 1/4 रिकवरी भी हो जाए ना, 1/4 माल मसरूका से 1/4 हिस्सा वसूल हो जाए, सारे कर्जे उतर जाएंगे, तो पता ही नहीं है। नो डाउट है। चलें।
اخباری رپورٹ کے مطابق 2025 میں روزمرہ استعمال کی اشیاء سے لے کر جان بچانے والی ادویات تک کی قیمتوں میں نمایاں اضافہ دیکھنے میں آیا۔ مجموعی طور پر مہنگائی کے اسی بڑھتے ہوئے رجحان نے غریب کے ساتھ ساتھ سفید پوش طبقے کو بھی شدید مشکلات سے دوچار رکھا۔ سال اختتام کے قریب ہے مگر مہنگائی کم ہونے کا نام نہیں لے رہی۔ چینی کی قیمت 200 روپے جبکہ چکی کا آٹا 150 روپے فی کلو تک پہنچ گیا۔ شیور مرغی کا گوشت 640 روپے، چھوٹا گوشت 2500 روپے اور بڑا گوشت بغیر ہڈی کے 1600 روپے فی کلو۔ پیاز 120، آلو 100، ادرک 500، لہسن 400، ٹینڈا 250، مٹر 120، شملہ مرچ 220، پھول گوبھی 60، بند گوبھی 150، کریلے 180، اروی 200، بھنڈی 170، سبزی توری 180 روپے فی کلو تک پہنچ گئی ہے۔ اتوار بازار بھی مہنگائی کی لپیٹ میں آ چکے ہیں۔ حسن صاحب، 2025 تو جیسے تیسے گزر گیا، کیا آپ 2026 میں مہنگائی میں کمی کی پیشن گوئی کر سکتے ہیں؟ میرا پہلی بات تو یہ ہے، آپ نے کہیں یہ کاروبار تو نہیں شروع کر دیا، سبزی گوشت وغیرہ؟ اچھا، دوسری بات یہ ہے کہ 25 تو گزر گیا، 25 کیا گزر گیا، آپ کے 78 سال گزر گئے، وہ زمانہ یاد۔ لیکن خیر، آپ کا تو ایج کا ہے ایک ڈس ایڈوانٹیج آپ کو۔ حبیب جالب کبھی گایا کرتے تھے، اس پورے ملک میں 20 روپیے مناٹا، اس پر بھی ہے سناٹا، صدر ایوب زندہ باد۔ کہنا وہ چاہ رہے تھے مرد آباد، لیکن بات کرنے کا ایک سلیقہ ہوتا ہے۔ تو آج روٹی 20 روپے کی ہے، 20 روپیہ مناٹا، تب لوگوں کے لیے یہ بھی عذاب تھا۔ سو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ اچھا، مہنگائی ہی دراصل اسلامی جمہوریہ پاکستان کے عام آدمی کا قومی ترانہ ہے۔ یہ جو آپ نے پڑھا ہے نا، یہ قومی ترانہ آپ نے نثری نظم کی شکل میں بیان کیا ہے۔ اچھا، آپ نے کہا کہ 26 کے بارے میں، تو میں بے وقوف تو ہو سکتا ہوں، پاگل نہیں ہوں۔ وہ برتن ہمیشہ خالی رہے گا جو اوپر سے بھی لیک کرتا ہے، نیچے سے بھی لیک کرتا ہے۔ نارملی ہوتا کیا ہے کہ لکوڈ ہو اگر کسی برتن میں، تو وہ لیکیج اگر نیچے سوراخ ہو جائے، اس کے دونوں طرف سوراخ۔ سو یہ مہنگائی نہیں ہے، یہ کچھ اور ہے، یہ بددیانتی ہے، یہ مس مینجمنٹ ہے، یہ لیک آف گورننس ہے، یہ لعنت ہے، بے برکتی ہے، یہ منافقت کی صدا ہے، جو بھی اس کو کہہ لو۔ اور آپ کو یاد نہیں ہوگا، آئی ایم 100% شیور نہیں ہوگا، کہ 1 جنوری 2025 میں جو ہمارا پروگرام ہوا تھا، اس میں میں نے آپ کو کسی کا شعر سنایا تھا۔ یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ کنفیوژن نہ ہو کہ میرا ہے۔ میں ان صاحب کا نام نہیں جانتا، معذرت خواہ ہوں۔ شعر میں دوبارہ سنا دیتا ہوں، سوال کا جواب مل جائے گا۔ 1 جنوری ہے، نیا سال ہے، دسمبر میں پوچھیں گے کیا حال ہے۔ سو اللہ پاک صحت زندگی دے، اگلے برس دسمبر 2026 میں بھی یہی ماتم ہوگا، قیمتیں بڑھ گئی ہوں